बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हुसैन अवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बीजेपी की स्पोक्स पर्सन नूरपुर शर्मा की जानिब से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई, जिसके बाद हमने देखा कि भारत में मुसलमानों ने शदीद एहतजाज किया और आज भी वो एहतजाज जो हैं, एहतजाज का जो सिलसिला है वो जारी है। इसके साथ साथ हमने देखा कि दुनिया भर के जो मुख्तलिफ़ इस्लामी ममालिक हैं उनकी जानिब से भी शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया और भारतीय मसनूआत का बाइकआउट किया गया। अगर बात कीजिए पाकिस्तान की मजहबी और सियासी जमातों की, तो उनकी जानिब से भी एहतजाज रिकॉर्ड करवाए गए। TLP की जानिब से भी रैलियाँ निकाली गई, एहतजाज किया गया। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो माजी में इस तरह की अगर कोई वाक़या सामने आता था तो जो रद्द-ए-अमल देती थी, क्या आज तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने आज भी वही रद्द-ए-अमल दे रही है? इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं नादिर बलोच साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं। बहुत शुक्रिया नादिर साहब, आपने वक्त दिया। सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि जो अगर माजी में हमने देखा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हुई या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में खाके छापे गए, तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान एक सख्त रद्द-ए-अमल देती थी। लेकिन हमने देखा कि इस दफ़ा 9-10 दिन बाद जाके तहरीक लब्बैक की जानिब से एहतजाज किया गया और वो भी रैलियाँ निकाली गई। तो इस दफ़ा उस तरह का रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया, तो इसकी वजूहत आपको क्या नज़र आती है? अच्छा, असल यहाँ पर दो तरह की चीज़ें जो है ना वो आपको नज़र आएंगी। एक तो ये कि जो माजी में एहतजाज होते रहे उसमें क़यादत कोई और थी। अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी साहब मरहूम हुआ करते, उनका जो स्टैंड था बड़ा वाज़ेह, क्लियर और दो टोक और अटल होता था। और वो जब निकलते थे और जो बात करते थे फिर उनके बारे में था कि वो डट जाते थे और हत्तुल मक़दूर उसको मनवाने की कोशिश करते थे। कश्तियाँ जला गई। तो मतलब है कि उसमें पूरा पाकिस्तान जाम हो जाता है। जैसे लास्ट टाइम हमने देखा कि जब वो आए यहाँ पर तो उनने जो 4 मुतालबात रखे थे, उनमें से पहले 2 अगर बात की जाए तो फ्रांस के सफ़ीर को निकालने का जो मामला था वो सारे फहरिस्त था कि वो यहाँ से पाकिस्तान रियासत की सतह पर ये तौहीन हुई है, ये उनके बकौल ये मुआहदे में भी लिखा हुआ है, रियासती सरपरस्ती में हुई है और रियासत के सरबराह ने उसको इंडोर्स किया, यानी कि फ्रांसीसी सदर। लिहाजा पाकिस्तान एक मुस्लिम मुल्क होते हुए, मुस्लिम एक शनाख्त रखते हुए, पाकिस्तान को भी चाहिए कि वो रियासती सतह पर एक तो इसकी मजम्मत करे, दूसरा रियासती सतह पर रद्द-ए-अमल देते हुए फ्रांसीसी सफ़ीर को इस मुल्क से निकाला जाए। दूसरा जो उनका सबसे बड़ा मुतालबा था वो था कि फ्रांसीसी सफ़ीर को वहाँ से जो पाकिस्तान में उसको वापस बुलाया जाए और साथ ये कि फ्रांसीसी प्रोडक्ट्स जो हैं उसका बाइकाट किया जाए। बाकी जो चीज़ें हम उसको डिस्कस नहीं करते, वो 2 चीज़ें ज़ायदी हैं। ये 2 बड़े नुकात थे, 2 बड़े मुतालबे थे जिसके लिए वो यहाँ पर आए। उसके बाद मुआहदा हुआ, 3 माह का वक्त दिया हुकूमत ने और वेरी अनफॉर्चुनेट कि इसी असना में हमने देखा कि उनकी रहलत हो गई और उसके बाद जब ये दिन करीब आए तो हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी को गिरफ़्तार कर लिया गया, हिरासत में ले लिया गया और फिर वो 6-7 महीने केस चलता रहा, हम उसको रिपोर्ट भी करते रहे। तो कहने का मतलब ये है कि अब क़यादत उनके बेटे के उसमें आई है और हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी थोड़ा सा नरम गो है और उनके बारे में बहुत सारे, मैं अभी भी न्यूज़ रूम में बैठे थे तो हमारे जो दोस्त हैं तो वो जब तकरीर सुनते हैं तो कहते हैं जी जो वाले साहब से मज़ा सीखो, यानी कि बेटे में नहीं है। बिल्कुल मज़े से मुराद ये है कि जो ज़ाहिर के बेटा अभी एक वक्त से गुजर रहा है और वालिद जो था वो फ़ारसी पे देखें तो उसका अबूर हासिल था। इकबालियात की बात करें तो इकबाल पे बड़ा वो अबूर रखते थे और वो यानी कि ऐसा लगता था कि वो कलाम जो है ना उसके ऊपर कुदरत रखते थे। पंजाबी ठेठ पंजाबी में तो बहुत ही आला यानी कि उनका था। अब सवाल क्या है आपने इंडिया, अब सवाल यह है कि वहाँ पर रियासत की तरफ से यानी कि इक़दाम किया गया, तो इसका जवाब है यस। बीजेपी इस वक्त पावर में है, इक़्तिदार में है, उसकी तर्जमान ने ये तौहीन की है और इस वक्त यानी कि ये फर्स्ट टाइम है कि जिसमें इस इक़दाम के ऊपर न सिर्फ अच्छा माजी में पाकिस्तान से आवाज़ें उठती थी, बाकी सारे ममालिक इस्लामी मुल्क वो सत्तू पी के सो रहे थे। इस दफ़ा ये हुआ कि सबसे पहले जो पहल करने वाला मुल्क था वो सोया रहा, लफ्ज़ी बयानबाजी बिल्कुल। और हाँ, तो बाकी जो है वो जागे, उसमें कतर है, कुवैत है, उनमें प्रोडक्ट्स हटाएँ और बड़ा स्ट्रांगली उसको कंडेम किया। उसमें ईरान भी शामिल है, बाकी 18-19 ममालिक हैं जो मैंने देखा, उसको ऑब्ज़र्व किया। लेकिन जब अरब ममालिक ने इसके ऊपर रिएक्शन दिया तो हमारे वज़ीर आज़म मौसूफ़ को भी याद है, अच्छा ये वाक़या हो गया। अब क्योंकि हमारे अरब अब्बुओं ने
اس کے اوپر مذمت کرتے تو مجھے بھی اس نے بھی کر دیا. بالکل. اور وہ عمران خان صاحب جو ہمیشہ پہل کرتے تھے وہ ہم نے دیکھا کہ وہ بھی اس ری ایکشن کے بعد سامنے ہوتے. لیکن عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ جناب وہ جو بھارتی مصنوعات ہیں ان کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. دیکھیں نا اب یہاں پر ایک تضاد تو سامنے آتا ہے نا اس ٹائم کہ جب یہی مطالبہ تحریک لبیک نے رکھا تھا تو آپ نے کہا کہ ہم کٹ جائیں گے. بہرحال بھارت کے طور سے ڈیفینڈ یہ بھی ہے کہ بھارت کے ساتھ ویسے بھی آپ کے تجارتی تعلقات نہیں ہیں. نہیں ہے بالکل. ٹھیک ہے نا. دوسرا سفارتی مطالبہ مطلب ہے کہ حافظ صاحب سے رضوی صاحب کے بارے میں جو تنقید کی جا رہی ہے وہ یعنی کہ کہتے ہیں کہ انڈین ہائی کمشنر کو بے دخل کرنے کا کہہ سکتے تھے یا مطالبہ رکھ سکتے تھے اور یہ حکومت سے منوا سکتے تھے یا اس کے اوپر بات کرنی چاہیے کیونکہ ریاستی سطح پر ہوئی ہے تو اس کا یہ کم سے کم جواب ہو سکتا تھا. بل ان نے اس حد تک نہیں کیا. لیکن میں پرسنلی دیکھیں آپ کو کسی چیز پہ اختلاف بھی ہو سکتا ہے اتفاق بھی ہو سکتا ہے. جی. انہوں نے 8-9 دن بعد ٹھیک ہے یہ بات ٹھیک ہے 9 دن بعد احتجاج کی کال کی. لیکن آپ تھوڑا سا آگے بھی آئیں یہاں پر یہ دیکھیں کہ انہوں نے جو احتجاج کی کال دی تو ایک پورے پاکستان میں بڑی عظیم الشان ریلیاں نکالی گئی. ریاست کا زور نہیں لگایا گیا ان کو بین کرنے یا روکنے میں. اس میں آپ یہ بھی دیکھیں کہ اس کے اوپر احتجاج کیا گیا لیکن اس کو اس مرتبہ یعنی کہ وہ صورتحال کیونکہ مطالبہ اتنا بڑا نہیں تھا صرف احتجاج تھا تو پرامن ان کو احتجاج کا موقع دیا گیا اور انہوں نے لاکھوں افراد سڑکوں پر لے آنے میں کامیاب ہوئے. بالکل. تو میرے خیال میں اپنے ملک میں آپ جلاؤ گراؤ یا نقصان یا افراد پہلے بھی بہت بڑی قربانیاں دی ہیں 34 افراد کا نوجوان بالآخر انسان کا خون گرتا مساج. تو اب یہ ہے کہ ایک توہین ہوئی ہے انڈیا میں. انڈیا کے مسلمان اس وقت سڑکوں پر ہیں. وہاں پر گرفتاریاں ہو رہی ہیں وہاں پر لاٹھی چارج ہو رہا ہے وہاں پر تشدد ہو رہا ہے اور اس وقت پورا انڈیا کئی ریاستوں میں کرفیو بھی لگا ہے. اور امام احمد خان صاحب حنبل صاحب بولنا چاہتا ہوں امام احمد خان بریلوی صاحب جو تھے ان کا جو شہر ہے وہاں پر بھی کرفیو نافذ ہے. یعنی کہ ریئیکشن تو آیا ہے ریئیکشن تو آ رہا ہے. اب یہ ایک زیر سوال ہے کہ ہمارا ریئیکشن کس حد تک ہونا چاہیے. کیا مار کٹائی لڑائی جھگڑے دنگا فساد اپنی جانی معاملات نقصان کرنے سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے یا اس کا اتنا ہی ریئیکشن ہونا چاہیے کہ جس سے ایک واضح پیغام تھے. یہ ایک علماء کے درمیان ایک بحث طرح معاملہ ہے. جی بالکل. اچھا نادر بھی ایک سوال یہ ہے آپ سے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جو لاسٹ ٹائم سعد رضوی صاحب جب جیل میں تھے تو تحریک لبیک کا پی ٹی آئی کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا تھا. اس معاہدے میں آپ نے بھی ان افواہوں کو سنا ہوگا کہ اس میں یہ افواہیں گردش کر رہی تھی کہ جو تحریک لبیک کے پاس سربراہ ہیں سعد رضوی صاحب ان کی رہائی اس صورت پہ ہو رہی ہے کہ وہ آئندہ کسی قسم کا دھرنا اور احتجاج نہیں کرے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی ایسی کوئی بات ہے؟ دیکھیں یہ ہے مفروضوں کے اوپر باتیں. ہم تو آگے بھی چلیں گے. جی. یہ ہے مفروضوں کے اوپر باتیں کہ مفروضہ ایک الگ ہے. اچھا مفروضوں کے اوپر باتیں ہیں. معاہدہ نہ آپ نے دیکھا نہ میں نے دیکھا. معاہدہ وہی ہے کہ جو مفتی منیب الرحمان صاحب اپنے ساتھ میں گئے یا وزارت داخلہ کے اندر سیل بن گئے. ہماری جو کوشش ہے کہ وہ ہمارے ہاتھ لگ جائے تاکہ قوم کو بھی پتہ چل جائے کہ معاہدہ ہوا کیا. میں نے خود تحریک لبیک کے رہنماؤں سے انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس کو پبلک کریں گے لیکن ابھی پبلک نہیں کیا. تو اس لیے اس کے اوپر کیا کہتے ہیں نا مفروضہ تو ہوگا لیکن اس کی صداقت نہیں ہوگی. تو اس لیے مفروضوں پر بات نہ کی جائے تو اچھی بات ہے. کیا ہوا کیا نہیں ہوا یہاں پر پاکستان میں کون سے سال پہلے معاہدے پر عمل ہے. یہی سابق صدر اصغر زرداری صاحب کہتے ہیں کہ معاہدے قرآن و سنت پڑھی ہوتی ہیں. جب ان کے یہاں کوئی مطلب ہے وہ اس طرح نہیں ہے جب احتجاج کرنے کی کیا ہے کی حیثیت ہے معاہدے کی مجھے نہیں پتا لیکن بھارت دینی جماعت ہے اس کی ہاں یقیناً اس کی اہمیت ہوگی ہے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم کوئی کامنٹ کریں ہمارے درمیان کوئی چیز ہے نہیں. ہم اس وقت ہوا میں بات کریں اس موضوع میں. آپ تحریک لبیک پاکستان کو ایک بڑے لانگ ٹائم سے کور کر رہے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو تحریک لبیک نے رد عمل دیا بھارت کی جانب سے جو گستاخی ہوئی اس پر وہ رد عمل کافی تھا؟ میں ذاتی طور پر پرتشدد مظاہروں کا قائل نہیں ہوں. میں ایک پرامن احتجاج کا قائل ہوں. میں اپنی ذات کی بات کو مت لگا اس طرح کا ہی رد عمل ہے. ہمیں ایسا کوئی اقدام نہیں کرنا جس سے کسی بھی شہری کی 1 روپے کا بھی نقصان ہو. نقصان ہے بالکل. آپ جا رہے ہیں میں جا رہا ہوں کسی گاڑی ہے کسی نہیں چل رہا. اگر ہمارے یہاں ایک پرتشدد احتجاج ہی کوئی علامت سمجھا جائے معذرت میں اس کا ساتھی نہیں ہوں. وہ بھلے کوئی بھی جماعت میں اس کا ساتھی نہیں ہوں.